मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। पैसा कमाने में भी अगर आपको सही गाइडेंस ना मिले, तजर्बे की भेंट चढ़ जाओगे। क्योंकि मैं एक दफा तजर्बे की भेंट चढ़ चुका हूं। अब मैं लोगों को कह रहा हूं, लोगों की खोपड़ी शरीफ में बात नहीं आ रही। हर आए दिन मेरे पास कोई बच्चा रोता हुआ आता है, लड़का, मुफ्ती साहब मैं 10 करोड़ गंवा बैठा हूं, मैं 5 करोड़ गंवा बैठा हूं, अब्बा ने घर से निकाल दिया है, ठुकाइयां लग रही हैं, कोई खुदकुशी की तरफ जा रहा है, कोई क्या कर रहा है। क्यों भाई? मैंने पैसा दिया था, किसी ट्रैवल एजेंट को दे दिया, किसी कारोबार में लगा दिया। वो इतने नेक आदमी थे, इतनी बड़ी उनकी दाढ़ी थी, बगलें भी मेरा ख्याल है चेक की होंगी इसने। यही रह गया बस, और क्या है। हर चीज सुन्नत के मुताबिक। मैं ऐसा कहता हूं कि तू ये बगलें भी चेक कर लेता ना, जब दाढ़ी देख ली तूने, तो हो सकता है वो बड़ी भी हो और सुन्नत के खिलाफ चल रही हो। तो अबे तुम्हें दीन का पता पैसों के मामलात के बगैर चलता कैसे है? क्या चोर लोग दाढ़ी नहीं रख लेते? मैं नहीं कह रहा दाढ़ी वाले चोर होते हैं, लेकिन चोर को दाढ़ी बढ़ाने में कितना टाइम लगता है। मैं नहीं कह रहा नमाजी चोर होते हैं, लेकिन चोर भी नमाजी बन सकता है। तो ये अजीब हिसाब किताब है। फिर ऐसे चीखते हैं, यार हमारा ये हो गया, ये हो गया। तो मैं कहता हूं, आपने मेरे बयान नहीं सुने? कितनी दफा समझाया भाई, किसी को पैसा मत दो। ये रफी भाई बैठे हुए हैं सामने। 10 साल पहले मैं आया था, इन्होंने मुझे कहा कि 10 साल पहले मैंने इनसे कहा कि आपने पैसा दिया। उन्होंने कहा फलां को दिया, वो बड़ा नेक है, कमा के दे रहा है। मैंने कहा देखते हैं रफी भाई, एक दिन मार्केट से सारे पैसे शार्ट हो जाएंगे। 10 साल उस बंदे ने कमा के दिया इनको। ये कहते थे देखो मुफ्ती साहब, कुछ कुछ सही लोग भी होते हैं। उसके बाद 10 साल के बाद रफी भाई का प्रोग्राम बढ़ गया। अब कभी SHO के पास जा रहे हैं, कभी रेंजर्स के, वो बंदा भी घूम रहा है। उस बंदे के पास कौमी तराने हैं। जब भी जाएगा भाई ये हो गया, अच्छा ये हो गया, वो कौमी तराने पढ़ना शुरू कर देगा। आज चाइना का तराना पढ़ा उसने, कल पाकिस्तान का तराना, अब अगली मुलाकात में जापान का कौमी तराना पेश करेगा इनके सामने। पूरे लगेबंदी अल्फाज होते हैं। कुछ भी नहीं कर सकते आप अगले का। ये भी नहीं पता चलेगा कि फ्रॉड कर रहा है या हकीकत में नुकसान हुआ है। कुछ भी नहीं कर सकते भाई। इसलिए बुजुर्गों ने कहा है, जो पैसा तुम्हारी जेब में है बस वही तुम्हारा है। अपने बच्चों को रोको खुदा के लिए समल से। क्रिप्टो करेंसी पे ना हमें बहुत उकसाया गया, मुझे तो बहुत उकसाया गया कि क्रिप्टो करेंसी के फजाइल सुनाओ ताकि मुसलमान तिजारत में आगे बढ़े। हमने कहा नहीं भाई, इसमें हमें कंफ्यूजन है। नहीं, ये मुफ्ती लोग असल में देर से फतवा देते हैं। इतने ताने दिए हमें। असल में ये खुद नहीं है ना, खुद का बिजनेस नहीं है ना क्रिप्टो करेंसी का, इसलिए फतवा नहीं दे रहे। हमें बहुत बहुत कहा गया कि इस पे फतवा दो ताकि मुसलमान कौम इसको झोंक दो क्रिप्टो करेंसी में। हमने कहा भाई हमें इत्मीनान नहीं है। हमने ये नहीं कहा हराम है, हमने कहा भाई जब तक 100% इत्मीनान नहीं होगा हम इस बारे में जबान। फिर लोग कहते हैं अबे पहले लाउड स्पीकर को हराम कहते थे, फिर लाउड स्पीकर हलाल कर दिया, पहले वीडियो नहीं बनाते थे, फिर वीडियो देखना कल सारे क्रिप्टो करेंसी में आ जाएंगे। मैंने कहा किसी से पहली बात तो ये कि लाउड स्पीकर को हराम उलमा ने जो कहा था वो इस बेस पे नहीं कहा था कि लाउड स्पीकर बजाते खुद हराम है। जो लाउड स्पीकर के जो माहिरीन है ना, वो ही एक्सप्लेन ही नहीं सही कर पा रहे थे उलमा के सामने। वो कहते थे ये वो आवाज नहीं है बल्कि ये अलग से रिकॉर्डिंग आवाज है, इसलिए उलमा ने कहा नाजायज है। जब उनकी राय तब्दील हो गई, उन्होंने कहा ये वही आवाज है जो आपकी आवाज है जिसको स्पीकर बढ़ा के पेश कर देता है। तो उलमा ने कहा ठीक है, इसमें क्या खराबी है। तो माहिरीन ही किसी एक राय पे जमा नहीं हो रहे थे, इस बेस पे फतवा दिया था। हाँ, वीडियो CD को उलमा हराम इसलिए कहते रहे थे कि उस वक्त इसके पॉजिटिव काम ना होने के बराबर थे, सारा नेगेटिव ही नेगेटिव था। तो इसलिए तस्वीर वाले पहलू को उलमा ने तरजीह दी थी। जब उलमा ने देखा कि भाई अब इसके पॉजिटिव काम भी बहुत ज्यादा हो गए हैं, तो फौरन राय को चेंज किया। ये तो उलमा की खूबी है कि उसी पुरानी राय पे अड़े नहीं रहे। लेकिन आपको अगर किसी कौम से नफरत है तो उसकी खूबियों में भी कीड़े तलाश करोगे, और किसी कौम से मोहब्बत है तो उसके कीड़ों में भी आपको खूबियां नजर आएंगी। तो ये आपके दिल की बात है कि जब इंसान को मोहब्बत होती है ना, अगर उसके पीर साहब मोटे हों, अपने पीर साहब से मोहब्बत है, अगर पतले हों पीर साहब, तो आप कहेंगे देखो दुनिया से मोहब्बत ही नहीं है, खाते ही नहीं है, देखिए कैसे सूख के अल्लाह के खौफ से हड्डियों का ढांचा बन गए। और मोटे दूसरे के पीर को बोलोगे मोटा गेंडा, खाता रहता है हराम खा खा के ऐसा हो गया है। लेकिन अगर आपका अपना पीर मोटा है
تو آپ بولو کہ برکت اس کو بولتے ہیں. یہ ہے برکت. 2 نوالے کھاتے ہیں لگتا پورے جسم کو ہے جا کے. تو انسان بہت ساری چیزیں نا عقیدت میں اندھا بھی ہوتا ہے اور نفرت میں بھی اندھا ہوتا ہے. بعض دفعہ جب کسی سے عقیدت ہے تو ہر سیدھی چیز الٹی نظر آ رہی ہے, اور عقیدت نہیں ہے تو ہر عقیدت ہے تو ہر الٹی چیز بھی سیدھی. سیاسی لوگوں میں تو دیکھ لو, آپ سیاسی جماعتوں میں تو آپ دیکھ لو, اپنا لیڈر غلط کام کرے گا قوم کے وسیع تر مفاد میں کر رہی ہے, اور اپنا لیڈر صحیح کرے گا تو وہ تو ویسے ہی صحیح ہے. دوسرے کا لیڈر غلط کرے گا تو غلط ہے, صحیح کرے گا تو بھی غلط ہے. ابے لوگوں کو الو بنانے کے لیے کر رہا ہے. تو یہ تو ہم نے سیاست میں بھی دیکھا ہے بھائی. تو کلمہ ہی نہیں پڑھو بھائی, اس کلمہ صرف ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھا ہے, باقی کسی کا نہیں پڑھا ہم نے. تو جو صحیح کام کرے گا صحیح ہے, غلط کرے گا غلط. ہمارا باپ کا تھوڑی ہے بھائی وہ. تو اتنا ڈپریشن میں جاتے ہیں, پھر وہ اس کو سیاسی لوگ قتل کر رہا ہے, اس کو قتل کر رہی ہے. سیاسی لیڈر جو ہے نا, یہ بات ذہن میں رکھو, کوئی بھی ہو, کائنم من کان, یہ آپس میں ایک دوسرے سے اتنی نفرت نہیں کرتے جتنی اپنی عوام کو ایک دوسرے سے لڑاتے ہیں. یہ ذہن میں, کسی بھی جماعت کا ہو. اور جب آج آپ جس لیڈر کی وجہ سے کسی دوسرے کو گالیاں دے رہے ہو اور اس کی وجہ سے اس کو گالیاں دے رہے ہو, یہ ذہن میں رکھنا کل ان کا مفاد ہوگا نا, یہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے جھوٹی چائے پی رہے ہوں گے. ہم نے ماضی میں یہ بہت دیکھا ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا یہ اکیلا ہے, اکیلا کوئی نہیں ہے. ابھی اکیلا ہے, اس کو ضرورت نہیں ہے, کل ضرورت ہوگی تو اکیلا نہیں رہے گا, اور رہنا بھی نہیں چاہیے. سیاست اسی کا تو نام ہے. تو یہ ان کی پالیسیاں چینج ہوں گی. آپ کیوں لڑ رہے ہو بھائی, محبت سے رہو یار. پہلے کم ٹینشن ہے, لوگوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں اس چکر میں. عقیدت ایک حد سے اپنے ابا اما سے کرو گے نا بہت زیادہ عقیدت, بہت ثواب ملے گا آپ کو, جنت دے دے گا اللہ اس بدلے میں. تو سیاست دانوں سے عقیدت ایک حد تک, اس سے آگے نکلنے کی کوشش, یہ تو نیچرل ہے, اپنے لیڈر سے محبت ہوتی ہے, ہونی چاہیے, لیکن ایک لمٹ, اس سے آگے نکلنے کی کوشش مت کرو. تو اس سے سکون میں رہو گے. ہاں تو میں عرض کر رہا تھا میرے بھائی, کیا وہ چل رہی تھی بات, ابے آسٹریلیا کی بات نہیں چل رہی تھی. بات یہ چل رہی تھی کہ وہ اگر آپ کو صحیح, ہاں پیسوں کا معاملے میں, اب آپ نے پیسہ دے دیا تو آپ تو پیسہ خرچ کر رہے ہو پیسہ کمانے کے لیے, لیکن وہی سبب آپ کے پیسے کے ڈوبنے کا ذریعہ بن. آج نہیں ڈوبا تو کل ڈوبے گا, نہیں تو پرسوں ڈوبے گا. پھر بھی عاملوں میں تو سارے ہی غلط ہیں, لیکن پیسے میں پھر بھی کچھ لوگ صحیح ہیں. کچھ واقعی ایسے لوگ ہوتے ہیں, ان کو پیسہ دیا جائے تو وہ ایمانداری سے تجارت کرتے ہیں, وہ آپ کو نقصان نہیں ہیں ایسے لوگ, لیکن بہت کم ہیں. اور ہم جیسے لوگوں کو تو پھر بھی پتا چل سکتا ہے, جو مشہور لوگ ہیں. عامی آدمی کے لیے ان تک پہنچنا بہت زیادہ مشکل کام ہوتا ہے. اس لیے عامی آدمی کے لیے اصول یہی ہے, قطعاً نہ اپنے ماموں کو پیسہ دو, نہ اپنے چاچو کو پیسہ دو, ابا کو بھی نہ دو. ابا کو دینا ہے تو ابا سمجھ کے دے دو, ابا ہے کھا جائے گا, کوئی مسئلہ. تجارت کی نیت سے ابا کو پیسہ دے دیا, گئے. ابا نے بیٹے کو دے دیا, کھا جائے گا. بیوی کو دے دیا, کھا جائے گی. بیوی نے شوہر کو دے دیا تو وہ تو کنفرم کھائے گا. بعض عورتیں اس خوش فہمی اپنے ہسبینڈ کو دے رہی ہوتی ہے. ہسبینڈ کیوں دے گا تمہیں, اس کو پتا ہے کہاں جا سکتی ہے. ہسبینڈ نے تو کنفرم کیا کرنا ہے, کھانا ہی. لوگ کہنے حضرت خدیجہ نے پیسہ دیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. بھائی وہ حضرت خدیجہ تھیں اور وہ کیا تھے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. آپ پیغمبر نہیں ہو, آپ کا مجھے زیادہ پتا ہے اور میرا آپ کو زیادہ پتا ہے. ہم سب اسی زمین کی مخلوق ہیں. سمجھتا نہیں ہے نا بات کو.